देखिए, माह रमजान मुबारक का महीना चल रहा है। रोजे के क्या मसाइल हैं, रोजे के मसाइल से लोग आगाह नहीं हैं, गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं और रोजा खराब कर लेते हैं। जैसा कि अगर सोते हुए किसी को एहतलाम हो जाए तो क्या रोजा टूट जाएगा। बहुत से नौजवान ये समझते हैं कि मैं सो गया था, एहतलाम हो गया तो मेरा रोजा टूट गया। गलत फहमी आपकी है। सोने के बाद अगर आपको नापाकी तारी हो जाती है, एहतलाम हो जाता है तो रोजा नहीं टूटता है। गुस्ल फर्ज हो जाता है तो आप फौरन गुस्ल करें। नापाक रहना आपके लिए ये जायज नहीं है, दुरुस्त नहीं है। अब देखिए, बहुत से लोग ये समझते हैं उल्टी अगर आ गई तो रोजा टूट जाता है। गलत फहमी है आपकी। अगर खुद ब खुद एक बार नहीं 10 बार भी अगर उल्टी आ रही है तो रोजा नहीं टूटेगा। जानबूझकर अगर आप उल्टी करोगे, हाथ डालकर निकालोगे और याद था कि रोजा है तो आपका रोजा टूट जाएगा। बहुत से लोग हम देखते हैं कि पूरा दिन थू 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 करते रहते हैं। वो ये समझते हैं कि अगर थूक पी जाएंगे तो रोजा टूट जाएगा। तो ये आपकी मेरे भाई गलत फहमी है। थूक पीने से या बलगम के निकल जाने से रोजा नहीं टूटेगा। रोजा कब टूटेगा? अगर उस थूक को आप अपने हाथ पर ले लें और हाथ पर वो आ जाए फिर उसको चाट लेंगे तो रोजा टूट जाएगा। हालांकि ऐसा सुल्लड़ वाला काम कोई करेगा नहीं, लेकिन ये समझ लें कि जो थू थू करते रहते हैं कि अगर आप थूक अंदर जो है आपके पी जाएंगे तो आपका रोजा नहीं टूटेगा। बहुत से लोग समझते हैं कि खुशबू लगाने से, सुरमा लगाने से या सर में तेल डालने से रोजा टूट जाता है, तो ये गलत फहमी है। सुरमा लगाने से या खुशबू लगाने से या सर में तेल लगाने से रोजा नहीं टूटता है। और एक मसला जो औरतों के लिए बड़ा अहम है, बड़ा जरूरी है, बहुत सी हमारी इस्लामी बहनें रोजा छोड़ देती हैं और उनके ऊपर कफारा लाजिम होता है। वो कज़ा समझती है लेकिन उन पर कफारा लाजिम हो जाता है। और वो मसला ये है कि अगर किसी हमारी इस्लामी बहन को पीरियड आ गया, खून आ गया, वो जो महीने में आता है, तो अब उसे रोजा रखना जरूरी नहीं है। लेकिन वो दिन कितने होते हैं? तो देखिए, औरतों के अंदर ये गलत फहमी पाई जाती है कि वो पूरे 7 रोजे छोड़ देती है। देखिए, औरतों के अंदर भी कुछ चीजें अलग होती हैं, सबकी एक जैसी नहीं होती है। बहुत सी हमारी इस्लामी बहनों को 7 दिन तक ही लगातार पीरियड आता है, खून आता है, तो उनके लिए लाजिम और जरूरी है कि वो रोजा ना रखें। लेकिन ये रोजे जो छूटेंगे पीरियड्स के दौरान, उनकी कज़ा है। ऐसा नहीं है कि उनको रखना नहीं है, कज़ा है। हाँ, जो नमाजें हैं वो माफ है, उनकी नमाजों की कज़ा नहीं है, रोजे की कज़ा उनके लिए जरूरी है। लेकिन जो मसला है उसको समझ लें। किसी औरत को पीरियड आया 3 दिन और वो रोजे छोड़ रही है 7, तो जो 4 रोजे उसने छोड़ दिए हैं उनकी कज़ा नहीं है, फिर कफारा लाजिम आएगा। क्योंकि अगर तुम 3 दिन के अंदर पाक हो जाती हो तो तुम पर जरूरी है कि तुम रोजा रखना शुरू करो, नमाजें पढ़ना शुरू कर दो। 7 दिन का इंतजार और वेट मत करो, क्योंकि हर औरत को अपने मिजाज का पता होता है कि वो कितने दिन तक नापाक रहती है। लेकिन बहुत सी औरतें ऐसी पाई जाती हैं जो 4 दिन या 5 दिन में पाक हो जाती हैं और वो इंतजार 7 दिन का करती हैं। और हमारी जो बूढ़ी औरतें हैं वो यही मशवरा देती है, तो बिल्कुल गलत फहमी है। जैसा कि बच्चे की विलादत होती है तो औरत क्या समझती है कि 40 दिन तक अब ये पाक नहीं होगी। गलत फहमी है। अगर वो खून जो आता है हेज का, अगर 8 दिन या 10 दिन में बंद हो गया और वो बिल्कुल आ नहीं रहा है तो औरत पाक हो गई, नमाज पढ़ना उसके लिए जरूरी हो गया। फर्ज है उस पर कि वो नमाज पढ़े, अब नमाजों को कज़ा ना करे, छोड़े नहीं, अब उस पर कोई माफी नहीं है। इसी तरह रोजों का मामला है। जैसे कि हामिला औरत है या बच्चों को दूध पिलाने वाली औरतें हैं, वो ये समझती हैं कि हमें तो रोजा माफ है। गलत फहमी है मेरी बहन। अगर आप बच्चे को दूध पिला रही हैं, फरमा है, अल्लाह ने आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता की है और आप रोजा रख सकती हैं तो रोजा रखें, रोजे को ना छोड़ें। ये कज़ा नहीं, कफारा लाजिम आप पर आ जाएगा। हामिला औरत है, अच्छी है, तंदुरुस्त है, अल्लाह ताला ने उसे सेहत अता की है, रख सकती है। बहाना रख के ना रखना, ये गलत फहमी है आपकी। वो औरत रख सकती है तो उसको चाहिए कि वो रोजा रखे। अगर उसकी जान, उसके बच्चे की जान को अगर कोई नुकसान नहीं है और उसको यकीन कामिल है इस बात का, तो वो रोजा रख सकती है। एक मसला और है, अगर किसी औरत ने रोजा रख लिया तो बहुत सी औरतें ये कहती हैं कि जवाल से पहले अगर वो नापाक हो गई तो रोजा टूट जाएगा और जवाल के बाद अगर नापाक हुई है तो रोजा नहीं टूटेगा, उसे वो मुकम्मल करे, अफ्तार करे उसका। तो ये समझ ले, अगर औरत को पीरियड्स 1 घंटा पहले भी आ गया, मगरिब की अजान से 1 घंटा पहले भी अगर पीरियड्स आ गया, आधा घंटा पहले भी आ गया, किसी भी वक्त आ गया, तो उसका रोजा टूट जाएगा। उसके लिए वो रोजा कज़ा करना जरूरी होगा, क्योंकि वो नापाक हो गई थी। ये जवाल से पहले, ये जवाल का कोई मसला नहीं है। रोजा जो है वो तुलु आफ्ताब से गुरूब आफ्ताब तक का है। और एक गलत फहमी लोगों के अंदर और पाई जाती है, अगर मस्जिद से ऐलान हो गया कि अब सहरी का वक्त खत्म हो गया है,
تو لوگ دوڑتے ہیں پان کی طرف، حقے کی طرف اور چائے کی طرف اور پانی کی طرف کہ ہم پی لیں گے، ابھی تو اعلان ہو گیا ہے۔ اب اعلان ہی تو ہوا ہے، اذان تھوڑی ہوئی ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹے اعلان ہوا، اذان نہیں ہوئی ہے، کھا لے جو کھانا ہے تجھے۔ تو یہ غلط فہمی ہے۔ جب سحری کا وقت مکمل طریقے سے ختم ہو گیا، اعلان ہو گیا، تو آپ کچھ نہ کھائیں۔ اگر کسی نے اعلان ہونے کے بعد کھا لیا اور سحری کا وقت ختم ہو چکا تھا تو اس کا روزہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے روزہ وہی اسی وقت توڑ دیا جبکہ سحری کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ اذان ہو رہی ہوتی ہے اور پانی پیتے صاحب خواہش ہوتی ہے، غلط ہے، بالکل بند کر دینا چاہیے۔ اذان ہو رہی تھی، آپ کھا پی رہے تھے، تو آپ کا روزہ سرے سے شروع ہی نہیں ہوا ہے، آپ نے شروع ہونے سے پہلے روزے کو ختم کر دیا، توڑ دیا ہے۔ اب تم پر جو ہے وہ کفارہ لازم آئے گا، کیونکہ علم دین کا سیکھنا تم پر فرض ہے، تم سیکھے نہیں تو یہ تمہاری خطا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے یہ مسائل جو ہیں ان کو سیکھ لینا چاہیے۔ عورتوں کو اگر شرم لگتی ہے کوئی مسئلہ پوچھنے میں تو وہ اپنے شوہر سے کہے کہ امام صاحب سے مسئلہ پوچھ کر آئے، مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھ کر آئے۔ تو یہ مسئلے پوچھ لینے چاہیے، ان عورتوں کے اوپر نہ رہیں جو ان پڑھ گوار ہیں اور وہ رسم و رواج کو فالو کرتی ہیں، ان کے کہنے سے جو ہے وہ روزہ خراب کر لیتی ہیں۔ اب بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے سحری نہیں کی ہے تو ہم روزہ نہیں رکھ سکتے۔ دیکھیے بغیر سحری کے روزہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے سحری نہیں کی ہے، وقت نکل چکا تھا، اٹھے، نیند بعد میں کھلی، تو آپ نیت کر لیں، آپ کا روزہ ہو جائے گا۔ اب بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارا خون نکل گیا یا ہم نے خون جو ہے ڈونیٹ کر دیا جانچ کے لیے، تو دیکھیے خون نکلنے پر چوٹ لگنے کا ہو یا زخم کا ہو یا جو ہے آپ نے نکلوایا ہو جانچ کے لیے، اس حالت میں بھی روزہ آپ کا نہیں ٹوٹے گا۔ اب بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں اگر وہ ناپاک ہے تو وہ روزہ نہیں رکھ سکتا۔ دیکھیے ناپاکی کی حالت میں روزہ ہو جائے گا، لیکن ناپاک رہنے کا گناہ تم پر پڑے گا، کیونکہ ناپاک تم رہو گے تو تم نماز نہیں پڑھ سکتے ہو، نماز نہیں پڑھو گے تو گناہ گار بنو گے۔ لیکن اگر کوئی بندہ ناپاک ہی رہا پورا دن تو اس کا روزہ ہو جائے گا۔ تو اس غفلت میں نہ رہے کہ ناپاک تھے تو روزہ نہیں رکھ سکتے، کیونکہ دیکھیے ایک تو آپ ناپاک رہے، نمازیں چھوڑی، اس کا آپ پر گناہ ہوگا، پھر تم روزہ چھوڑ دو گے، یہ فرض ہے تو اس کا گناہ آپ پر ہوگا۔ تو یہ سمجھ لے کہ جان بوجھ کر جو روزہ چھوڑ دیتا ہے اس پر کفارہ لازم آتا ہے۔ کفارہ یہ ہے کہ وہ 60 روزے لگاتار رکھے، تب جا کے اس ایک روزے کا کفارہ ادا ہوگا۔ تو جو مسئلے ہیں ان کو سمجھ لینا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لا علمی کی بنیاد پر آپ غلط فہمی کا شکار ہو جائیں اور روزے آپ جو ہے وہ چھوڑ دیں، قضا نہیں بلکہ کفارہ لازم آئے اور گناہ گار آپ رہیں۔ اس لیے ان چیزوں کو آپ دوسروں تک بھی پہنچائیں، شیئر کریں، اور خود بھی جو ہے جو آپ کو لگ رہا ہے، شرمانا نہیں چاہیے، نہ ہماری اسلامی بہنوں کو شرمانا چاہیے، نہ اسلامی بھائیوں کو شرمانا چاہیے۔ ان کو جو ہے صحیح مسئلہ کیا ہے یہ پوچھ لینا چاہیے کہ دین میں کوئی شرم نہیں ہے۔ اگر آپ شرما گئے اور مسئلہ نہیں پوچھا، نہیں سیکھا، اور جس کی بنیاد پر آپ گناہ گار بنے، تو پھر آپ جہنم کی طرف چلے جاؤ گے۔ اور آپ نہیں شرمائے، پوچھ لیا اور عمل کر لیا، تو وہی آپ کا پوچھنا سیکھنا وہ پھر آپ کو جنت کی طرف لے کر چلا جائے گا۔ تو یہ یاد رکھ لیں، کیونکہ بہت سے لوگ کہتے ہیں نا، یہ مولوی لوگ دیکھیں کیسے کیسے مسئلے بیان کرتے ہیں، ننگا ناچ بہن بیٹی کے ساتھ دیکھتا ہے ٹی وی پر تو اس کو شرم نہیں آتی ہے۔ اگر مولوی اسٹیج سے یا ویڈیو کے ذریعے کچھ ایسے مسائل ہیں جو اندر گراؤنڈ کے ہوتے ہیں، جن کا سیکھنا اور پوچھنا ضروری ہوتا ہے، اور اسلامی بہنیں شرم کی وجہ سے نہیں پوچھ پاتی ہیں، ان کا بیان کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ غلط بات نہیں ہے، لیکن وہ بہت باحیا بنتا ہے جو بہن بیٹیوں کے سامنے ٹی وی میں ننگی فلمیں تو دیکھتا ہے، لیکن اگر کوئی مولوی مسائل بیان کر دے تو کہتے ہیں کتنے بے شرم ہو گئے یہ مولانا۔ غلط بات ہے میرے بھائی۔ تو جو صحیح مسائل ہیں وہ سیکھیں اور اس کے بعد عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو صحیح مسائل سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔